सुन्नी और शियों का मसला है नहीं, हमसे बढ़कर सुन्नी नारे लगाते हैं, हमसे बढ़कर। आज हम सहाबा को बुरा भला करने वालों पर लानत देते हैं। इंशाअल्लाह पाकिस्तान के सुन्नी शिया मिलकर यजीदियों को नीस्त व नाबूद करेंगे इंशाअल्लाह ताला। नारे तकबीर। जो भी इमाम खुमैनी, बुचकन इमाम खुमैनी फरमाते हैं कि जो भी फिरकवारियत को हवा देता वो अमेरिका और इस्राइल का एजेंट है। और इस वक्त जो आप लोग जरा तवज्जो करें, पाकिस्तान और आलमी हालात और हमारे मुल्की हालात अजीब है खुदा की कसम। एक अरसे से अमेरिका, आल यहूद और आल सऊद का नफूज था इस मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान। अब पाकिस्तान समझ गया पाकिस्तान का मतलब क्या। जब पाकिस्तान का मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह है तो ला इलाहा इल्लल्लाह को तो मेरे हुसैन ने करबला की तपती हुई रेत पर अपने खून से लिख कर ला इलाहा इल्लल्लाह बचाया। अब समझ गए कि इस बिलाद में, इस यहूदी बिलाद में, इस सऊदी बिलाद में, इस अमेरिकाई बिलाद में तब बका नहीं है। लिहाजा पाकिस्तान समझकर जब इससे मुंह फेरने की कोशिश की तो इन आकाओं को और इन खाकी पुतले, इनकी कोई हैसियत नहीं है। अब देखो बुश इतनी बड़ी है, शोहरत की इमारत उसने बनाई थी, मुंतजिर मेहदी के एक जूते ने बुश की सारी इमारत को गिरा दिया। इनकी कोई हैसियत नहीं है। ये तो देखा आज अफगानिस्तान से भी जलील ख्वार होकर निकल रहे हैं। क्या हुआ, जियाउल हक के जमाने में इन्होंने कोशिश की, सर उठाया, मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान को खाको खून में मिलाने की कोशिश की, क्योंकि उनका दादा, उनके अजदाद उधर थे, बाप इधर था। आज फिर सर उठा रहे हैं गलत फहमी में। समझते हैं कि अफगानिस्तान में तालिबान आए हैं तो शायद वो तालिबान जब हम भी उठेंगे ये उनको हौसला मिल गया, जब अब भोगने का हौसला मिला है। वल्लाह याद रखो ये न सुन्नी है न शिया है, बल्कि अमेरिका और इस्राइल और इस्तेमारी ताकतों के दस्तरखानों पे बैठकर बची हुई हड्डियां चूस चूस कर पलने वाले जर खरीद गुलाम है। और इन गुलामों ने यह समझा कि इधर इनकलाब आया और ये तेरा इनकलाब नहीं है। ये मलऊन समझते हैं, ये यजीदी समझते हैं कि शायद वो भी हम जैसे हैं। याद रखो अफगानिस्तान के तालिबान तुम जैसे नहीं है, नाम एक है, उनका काम तुम्हारा काम नहीं है। वो यजीद को नहीं मानते, यजीद को पलीद कहते हैं। और तुम्हें एक गलत फहमी हो गई है कि हम यहां भी कुछ करेंगे। और मैं मुल्क के खुदादाद पाकिस्तान से भी कहूंगा, आहनी हाथों से निमटने की जरूरत है इनके साथ। और चंद तोला है, खुदा का लाख लाख शुक्र है जिन्होंने कराची के सरजमीन में यजीद जिंदाबाद का नारा लगाया और जवाब हमने नहीं दिया, हमारे अहले सुन्नत के भाइयों ने दिया। याद रखो जवानों, आज एक छोटा सा ग्रोह पाकिस्तान के अंदर फिरकवारियत फैलाना चाहता है। हम बाबुल इल्म के मानने वाले हैं, हम जज्बाती लोग नहीं हैं, हम दुश्मन के सजाए हुए मैदान में जाने वाले लोग हम नहीं हैं। हम समझते हैं कि कौन से लोग कहां से तुमने सर उठाया है। आज कहते हैं अली वलीउल्लाह, कहना बंद करो क्योंकि अली वलीउल्लाह दहशतगर्दी की अलामत है। मैं कहूंगा कि जो अली वलीउल्लाह नहीं कहता है वो दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है। और याद रखो मोमिनो, आज के बाद हमारा फर्ज है, ये आवाज अगर धीमी थी तो फलक शिगाफ ये नारा, क्योंकि करबला की तपती हुई रेत पर मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ फौज अश्किया, मैंने क्या किया है, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, मुझे मारने के लिए हजारों में जमा क्यों हो, मुझे मारने के लिए तुम लोग यहां आए क्यों हो।
کیا میں نے آپ کے یتیموں کا خیال نہیں رکھا؟ کیا میں نے کوئی ایسا کام کیا ہے جس سے آپ کو نقصان پہنچا؟ کہا نہیں حسین، کیا میں پیغمبر کا نواسا نہیں ہوں؟ ہاں حسین، کیا میں علی شیر خدا کا بیٹا نہیں ہوں؟ ہاں حسین، کیا میں فاطمہ زہرا کا لخت جگر نہیں ہوں؟ ہاں حسین، کیا میں دوش رسول پر سوار ہو کے مسجد آنے والا حسین نہیں ہوں؟ ہاں حسین، کیا میں پشت رسول پر سوار ہوا تو میرا نانا حسین سجدے کو طول نہیں دیتا تھا؟ ہاں حسین، ہمیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، تو پھر مجھے کیوں مارتے ہو؟ کہا یا حسین نقتلک بغضا لابیک، آپ کو اس لیے مار رہے ہیں کہ تمہارے بابا حیدر کرار سے دشمنی ہے۔ یاد رکھو، سنی آج پاکستان کے گوشے گوشے میں سنی علماء ہم سے زیادہ دفاع کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ نعرہ بلند کرتے ہیں، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، حیدری، حیدری۔ تو مومنین کرام، اب یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی طریقے سے سنی اور شیعوں کا مسئلہ ہے نہیں۔ ہم سے بڑھ کر سنی نعرے لگاتے ہیں، ہم سے بڑھ کر۔ آج کہتے ہیں کہ علی ولی اللہ نہ پڑھے، آذان میں گالی ہے۔ ہم صحابہ کو برا بلا نہیں کہتے، صحابہ ہماری جان، عرش خدا کے ستارے ہیں، صحابہ ہدایت کے زمین پر مینارے ہیں، صحابہ بہت اچھے ہیں۔ ہم صحابہ کو برا بلا کرنے والوں پر لعنت دیتے ہیں، لیکن ہم برے کو صحابہ بھی نہیں مانتے ہیں اور صحابہ کو برا بھی نہیں کہتے ہیں۔ ہم آپ کہیں پھر یزید کو بھی صحابی مانو، ہم یزید پر پھٹکار، یزید پر لعنت بھیجتے ہیں، اور اس پر ہم کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے۔ یاد رکھو، جب تک انکار یزید نہ ہو اقرار حسین ممکن نہیں ہے، کیونکہ اقرار سے پہلے انکار کا ہونا ضروری ہے۔ آپ اسلام میں کلمہ پڑھتے ہیں، کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ لا الہ، سب سے پہلے لا، اللہ کے مقابلے میں ہیں، ان کو جب تک لا نہیں کہیں گے الا اللہ جائز، محمد الرسول اللہ میں ان کے مقابلے میں آنے والوں کے لیے جب لا نہیں ہے تو محمد الرسول اللہ نہیں ہے۔ علی کے مقابلے میں آنے والوں کو مقابلے میں ہم جب تک لا نہیں کہیں گے اس وقت تک علی ولی اللہ جائز نہیں ہے۔ اب حسین کے نعرے جو لگاتے ہیں، اب جو لبیک یا حسین کا نعرہ لگاتا ہے، اس کے لیے اس سے پہلی سیڑھی یہ ہے کہ وہ پہلے یزید پر لعنت کرے، پھر حسین کو سلام کہے، وگرنہ تمہارا سلام قبول نہیں ہے۔ کہتے آزاد عرب کو ہم روکیں گے، او لعنتیو، اے کفار کے زر خرید غلاموں، کراچی میں بیٹھ کر بکواس کرنے والوں، سنو، تمہارے باپ حجاج ابن یوسف جیسے دور میں بھی اور اس کے بعد بھی جب زیارت کا ویزا تھا، دایاں ہاتھ کاٹتے تھے ویزا کے طور پر، اور امام حسین کی زیارت کے لیے جاتے تھے۔ ایک بوڑھی اماں نے، ایک خاتون نے بایاں ہاتھ آگے کیا تو کہا کہ ہم دایاں ہاتھ کاٹتے ہیں۔ کہا کہ پچھلے سال میں دایاں ہاتھ کٹوا کے زیارت کر چکی ہوں، اب میرا بایاں ہاتھ رہ گیا ہے، یہ بھی کاٹو، میں حسین کی زیارت کرنا چاہتی ہوں۔ یاد رکھو کہ ہم سوچتے ہیں جب میرا عباس کے دونوں بازو نہیں تو حسین کے لیے ہمارے بازو کٹ جائے، ہمارا سر کٹ جائے، سب کچھ ہو۔ یاد رکھو، تم آزاداری کو محدود کرنا چاہتے ہو، جس قدر ضد کرو گے حسین اور علی کا نعرہ بلند ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ آزاداری کو اب محدود نہیں کر سکتے۔ ایک علی ولی اللہ کو روکنے والا کوئی مائی کا لال اس دنیا میں کوئی پیدا نہیں ہوا ہے۔ اور یاد رکھو، سنی یزیدی نہیں ہے، سنی شیعہ آج ایک پلیٹ فارم میں جمع ہو چکے ہیں۔ آج ہمیں جواب دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ سوشل میڈیا میں دیکھیں، ہمارے سنی علماء چیخ کر جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ تم اس یزید پلیت کو رحمت اللہ کہتے ہو جو لعنت اللہ ہے، جس نے کعبے کو گرایا۔ اس یزید پلیت کو جو رحمت اللہ کہتا ہے، ہم
फिटकार और उस पर लानत भेजते हैं। हम शिया सुन्नी फिरकावारियत की हवा इस मुल्क में आने नहीं देंगे। हमें पता है कि मुल्क तरक्की की तरफ जा रहा है, कोई ऐसे ब्लाक की तरफ जहां तरक्की ही तरक्की होगी। आज अमेरिका को तकलीफ है, आज यहूद को तकलीफ है, क्योंकि यहूद के बारे में मेरे कुरान ने कहा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया, ऐ ईमान वालों, कभी भी यहूदियों के साथ और नसारा के साथ दोस्ती मत करो। अगर दोस्ती करोगे तो ये भी कहा कि वो उनमें से हैं, वो खुद यहूदी है। आज अरब ममालिक से लेकर मुसलमान के जो भी मुल्क इसराइल से मिला हुआ है वो मुसलमान नहीं बल्कि यहूदियों का नाजायज औलाद है। ये मत समझे कि पाकिस्तान में फिरकावाले फैलेगी। हमसे बढ़कर हमारे अहले सुन्नत के उलमा समझ चुके हैं कि आपकी दाल अभी गलने वाली नहीं है। आपकी मौत चाहे वो उधर हो या इधर हो, आपकी मौत आपके सरों पे मुंडला रही है। तुमने देखा है जैसे चुंटी के जब मौत आती है उसके पर निकलते हैं, आज कल के पर अलामत है कि तुम्हारी मौत बहुत ही करीब है। इंशाअल्लाह पाकिस्तान के सुन्नी शिया मिलकर यजीदियों को नीस्तो नाबूद करेंगे इंशाअल्लाह ताला। अली अली मौला अली, अली मौलाना अली, अली अली मौला अली, अली मौलाना अली, मौला